बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ डॉक्टर शहरबानो। शुगर के मरीज़ों को हमने नाश्ते बताया, वेजिटेबल, फ्रूट, बहुत सी सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं। लेकिन आज मैं आपको ऐसे 5 मिनट रैप्स कह लें, रात का खाना कह लें, वो चीज़ें जो आपकी फास्टिंग ग्लूकोज़ को तो कंट्रोल करेंगी, लेकिन साथ साथ आपकी रैंडम भी कंट्रोल होना शुरू हो जाएगी। रात का खाना जब भी शुगर के मरीज़ खाएँ, 2-3 चीज़ों का ख़ास ख़्याल रखना चाहिए। मोटी मोटी चीज़ें तो हमें सबको पता है कि जी मीठा नहीं लेना, कोई ऐसी मीठी डिश नहीं खानी है आपने रात में कि जो आपको खुदा न खास्ता शुगर आपकी बढ़ ना जाए। लेकिन जब आप दवाएं ले रहे होते हैं तो फिर थोड़ा सा डाइट प्लान आपका ऐसा होना चाहिए कि जब आप थोड़े से कार्ब, थोड़ी सी प्रोटीन, थोड़ा सा फैट, ये चीज़ें साथ मिलानी चाहिए। अगर आपको शुगर है और अगर आपने दवाएं अभी स्टार्ट नहीं की हैं तो आज की वीडियो आपके लिए भी है। अगर आप प्री डायबिटीज़ हैं या आपकी फैमिली में किसी को शुगर है, फास्टिंग शुगर भी कंट्रोल होगी, आपको एनर्जी भी मिलेगी, विटामिन्स मिलेंगे। ख़ास चीज़ें, ख़ास बातें जिनका ख्याल रखना है आपने रात के खाने में, वो 3 हैं। नंबर 1, खाने वो वाले सिलेक्ट करने हैं जिसमें सोडियम कंटेंट कम हो। सोडियम क्या करता है कि पानी की रिटेंशन करता है, बॉडी में पानी को रोकता है अंदर की तरफ। खून में पानी और नमकियात बढ़ जाएंगे, ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है, और प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, किडनी को ज़्यादा काम करना पड़ सकता है। वो खाने जिसमें सोडियम कम हो। रात के खानों में आपके नमक कम होना चाहिए। और ये खाने आप गूगल पे जाके भी सर्च कर सकते हैं, ऐसी वेजिटेबल्स जिनमें सोडियम कंटेंट कम हो, मैं भी आपको बताती हूँ। इसके अलावा दूसरा जो पॉइंट है जो रात के खाने में आपने नोट करना है अपने पास, सैचुरेटेड फैट। ये वो हेल्दी फैट है कि जो आपके दिल के लिए नुकसानदेह नहीं है। आपका घर का बना हुआ देसी घी या कोई चेडर चीज़ या इस किस्म का जो ग्रीक योगर्ट होती है, इस किस्म की चीज़ें जिनमें वो वाला फैट है कि जो आपके दिल के लिए नुकसानदेह नहीं है। तीसरी चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, प्रोटीन तो आपने लेना ही लेना है, हेल्दी कार्ब्स आपके होने चाहिए। कार्ब में का मतलब ये नहीं कि आपने रात के खाने में चावल खा लिए, आलू बहुत ज़्यादा ले लिए या नान थे आपकी दावत में या खाने में, तो आपने हेल्दी कार्ब्स ऐड करने हैं। अब हम 3 ऐसे आपको मैं इंस्टेंट खाने, रैप्स, जो मर्ज़ी आपका नाम दे लें, ये आपको एनर्जी भी देंगे, लो सोडियम कंटेंट होगा, नमक का इस्तेमाल इसमें आपने ना होने के बराबर करना है, ब्लड शुगर भी नॉर्मल रहना चाहिए, ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रहना चाहिए। जिगर पे लोड कम पड़ता है जब आप इस किस्म का खाना रात को लेते हैं। आपके लबलबे को जो डायरेक्शन मिलती है, जो जिगर को डायरेक्शन रात को मिलती है कि जी अब ग्लूकोज जो आपने स्टोर की थी वो अब आप ब्लड में छोड़ दें, क्योंकि बंदा जो है वो स्टार्विंग की तरफ जा रहा है या शुगर बहुत डाउन हो रही है। बैलेंस करके आपने रात का खाना खाना है। तो उसमें हम सबसे पहले जो रैप है उसकी तरफ चलते हैं। पहला जो एक रैप है वो है क्रीमी चिकन रैप। क्रीमी चिकन रैप का मतलब, ये फैट भी आ गई, लेकिन आपको बताना है कि क्रीम कौन सी वाली आपने लेनी है। क्रीमी चिकन रैप के अंदर हम वेजिटेबल भी डालेंगे। हम वो वेजिटेबल डालेंगे जो शुगर के मरीज़ों के लिए आइडियल है। रोज़ भी खाएं तो ये जिगर, लबलबा सब नॉर्मल होते चले जाएंगे। और इसके अंदर 2-3 चीज़ें और ऐड करेंगे। बताती चलूँ आपको कि चिकन को आपने बोनलेस है या जो भी है, एक बंदे के लिए अगर आप बना रहे हैं तो 4-5 इतने साइज़ की अगर बोटियाँ हैं या आपने उसके कोई फिलेट्स काटे हुए हैं वो रख लें। मैरिनेट कर दें घर की मलाई में, या कोई देसी घी है या दूध है, ये मिक्स करके उसके अंदर आप उसको डिप करके रख दें। उसके अंदर डालें काली मिर्च, हल्दी, थोड़ा सा अदरक। जब ये आपका बिल्कुल आधा पौना घंटा मैरिनेशन हो जाए, उसको नॉन स्टिक पैन में ऑलिव ऑयल के साथ आप हल्की आंच पर दम देकर उसको गला लें। चिकन तो फ़ौरन गल जाता है। और साथ ही आप ज़ुकीनी, एक वेजिटेबल है, इसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाई थी कंप्लीट। ज़ुकीनी बिल्कुल खीरे की तरह होती है और ये एक इटालियन सब्ज़ी है। आपने इसके बारीक बारीक स्लाइसेस अच्छी तरह धो लें, छिलका उतारने की ज़रूरत नहीं होती इसकी, अच्छी तरह लेकिन आपने धोना है। और उसके बाद बारीक बारीक स्लाइसेस वो भी आप चिकन के साथ रख दें, चाहें तो आप पुदीना भी रख दें। ये आपने दम दे देनी है चीज़ें, और ये जब आपके सामने आएगा
تو آپ یا تو اس کو اپنی جو کی روٹی کے اندر ریپ بنا کے کھا لیں، یا آپ ویسے کانٹے سے کھا لیں. آپ کا میل ہو گیا بہترین، آپ کو پروٹین مل گئی، گڈ فیٹ مل گئے، ہیلدی کارب مل گئے، تھوڑا سا آپ کو ویجیٹیبل مل گیا. ایک پرسن ایک نارمل سائز کی زوکینی باریک باریک کاٹ کر کھا سکتا ہے اگر 2-3 سلائسز آپ کے پاس چکن کے ہیں. ایسے کھانے آپ کے آرگنز کو مس گائیڈ نہیں کرتے رات کے ٹائم، اور جب آپ دن میں اپنا دن شروع کرتے ہیں، اپنا کام شروع کرتے ہیں، تو آپ ہیلدی محسوس کرتے ہیں. ہیوی چکنائی والے کھانے جب آپ رات کو کھاتے ہیں تو وہ آپ کے لبلبے جگر سب کے اوپر ایک، آپ یوں سمجھیں کہ ایک ٹینشن بنی ہوئی ہوتی ہے باڈی کے اندر. دوسری ڈش جو ہے وہ دوسرا بھی ریپ ہے، بہترین پروٹین سورس ہے، انرجی سورس ہے، گڈ فیٹ ہے، اور آپ اس کو انجوائے کریں گے کیونکہ ہیوی کھانا آپ نے رات کو نہیں کھانا. آپ نے کرنا یہ ہے کہ مکئی کا آٹا آپ اس کا ٹورٹیلا بنا لیں، وہ جو باریک سی ایک روٹی بنتی ہے، اس کے اندر ڈالیں آپ مکھن، اس کو پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ آپ پھینٹ لیں، اور نان سٹک پین پہ ایک باریک سی اس کی روٹی بن جاتی ہے. آپ یہ بنائیں، اور اس کے اندر آپ نے رکھنا کیا ہے، اس کے اندر آپ مونگ کی دال کو گلائیں اچھی طرح، چھلکوں والی مونگ کی دال، بے حد فائدہ مند، ہیلدی پروٹین، فائبر. مونگ کی دال کو گلائیں نمک مرچ ڈال کر، ہلدی ڈال کر، اس کے اندر پیاز ٹماٹر ڈالیں، اور یہ جو آپ نے ٹورٹیلا بنایا ہے اس کو آپ ریپ کریں اور انجوائے کریں. اپنے بچوں کو بھی دیں، پری ڈائبٹیز والوں کو بھی دیں، ڈائبٹیز والوں کو بھی دیں. یہ پتلا سا ہوتا ہے، یہ آپ 2 بھی کھا سکتے ہیں. ہیلدی کاربز مل گئے، مکھن گھر کا ڈالیں اس کے اندر آپ، یا دیسی گھی ہے گھر کا وہ ڈالیں 1 چمچ، اور آپ انجوائے کریں تاکہ آپ کو گڈ فیٹ، پروٹین، کارب سب کچھ رات کو ملے. بلڈ شوگر کو کنٹرول رکھنے کے لیے تیسری جو میں آپ کو ایک ٹپ بتانے لگی ہوں، جو ریسیپی بتانے لگی ہوں، آپ نے لو سوڈیم ویجیٹیبل دیکھنی ہے رات کے ٹائم، اور تھوڑا سا پروٹین ایڈ کرنا ہے. نمک کا استعمال بہت کم کرنا ہے، مسالے بہت کم کرنا ہے. یہ تمام چیزیں جسم کے اندر جا کے ڈسٹربنس بناتی ہیں. آرگنز، لبلبا، جگر، میدا، آنتیں سب پریشان کہ یہ کیا ہو گیا ہے جب آپ بہت زیادہ اسپائسی اور ہیوی کھانا ڈالتے ہیں. اس میں سب سے بہترین بند گوبھی، جن لوگوں کو جوڑوں کا درد بھی ساتھ شروع ہو چکا ہے، سائٹیکا بھی ہو چکا ہے، شوگر بھی ہے، جسم تھکا ہوا رہتا ہے، تو بند گوبھی بہترین ہے. بند گوبھی کے 2 پیسز کر کے آپ پورا گرم پانی کے اندر رکھ دیں ان کو اچھی طرح دھونے کے بعد. جب وہ تھوڑا سا سافٹ ہو جائیں تو نکال لیں، الگ الگ پتے آپ اس کے کر لیں. اور چکن اسی طرح، آپ کا چکن ہے، مٹن ہے، جو بھی آپ کے گھر میں چیز اویلیبل ہے، یا فش ہے، سیلمن آپ کھاتے ہیں، اس کو آپ اسی طرح میرینیٹ کریں، اور سیلڈ کے ساتھ اور چیزوں کے ساتھ آپ بند گوبھی کا ریپ بنا کر، یہی ریپ آپ اپنی جو بھی آپ کی روٹی ہے یا جو بھی آپ ساتھ میں کھاتے ہیں بنا کر رات کو، اس کے اندر بھی ریپ کر کے آپ کھا سکتے ہیں. یہ بہترین ڈائٹ ہوتی ہے جس میں آئل کا استعمال کم سے کم ہوتا ہے، اور یہ ابلی ہوئی اسٹیم ہوئی ہوئی چیزیں جب رات کو کھائی جاتی ہیں تو آپ کو کیا فائدہ ہوگا یہ آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں گے، یہ آپ مجھے ڈسکرپشن میں جہاں میرا لنک ہے وہاں پر بتائیں گے. آپ کے لیے ایک بہت بڑے پروجیکٹ پہ کام کر رہی ہوں، انشاءاللہ بہت جلدی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. سب کے مسئلہ حل ہو جائے گا کہ کیا کھانا ہے، کیسے کھانا ہے. اپنا ڈائٹ پلان آپ نے خود بنانا ہے. یہ جو میری ویڈیوز ہیں، چھوٹی چھوٹے ٹپس میں جو آپ کو دیتی ہوں، یہ آپ اپنی ڈائری پہ لکھ سکتے ہیں. لکھ کے آپ ان کو آلٹرنیٹ چینج کر کر کے آپ کھا لیں. جب آپ نے منہ کا ٹیسٹ چینج کرنا ہو تو آپ کچھ اور لے لیں، اور اس طرح سے آپ یہ چیزیں استعمال کریں. یہ آپ کو فائدہ دیں گی، شوگر ریورس ہونے لگے گی، فاسٹنگ شوگر کنٹرول ہونے لگے گی. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو کو سب کے ساتھ شیئر کرنا ہے. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے. نیکسٹ آنے والی ویڈیوز میری بہت امپورٹنٹ ہیں، اس میں نے ایک اناؤنسمنٹ بھی کرنی ہے سب کے لیے. انشاءاللہ بہت جلدی ہم اس بیماری سے چھٹکارا پا لیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.